अगले दिन तमाम रिश्तेदार अपने मरहूम की कब्र के ऊपर जाते हैं ज़ियारत कब्र के लिए, तो थोड़ा सा इसका तस्करा कि अगले दिन उन जाने वालों की क्या जिम्मेदारी है, बस हम वो जिम्मेदारी बयान करेंगे थोड़ी देर में और उसके बाद फिर उसकी तफसीलात में चले जाएंगे। पैगंबर इस्लाम इस बात की बहुत ताकीद फरमाते थे कि कुबूर की ज़ियारत के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जाओ, क्योंकि ये तुमको आखरत की याद दिलाती है। उनको जाकर सलाम करो कब्र के मुर्दों को, क्योंकि ये तुम्हारे लिए दरसे इबरत का बाइस है। अलल खुसूस अपने वालिदैन की कब्र के ऊपर जाना, अलल खुसूस या वालिदैन में से कोई एक भी अगर इंतकाल कर गया हो उसकी कब्र पर जाना, ये न सिर्फ कि गुनाहों की बख्शिश का बाइस है बल्कि फ़कत वालिदैन की कब्र पर जाने की वजह से ही उस बेटे को साले शुमार कर लिया जाता है। ये नेक बेटा है, ये नेक बेटी है, इसको शुमार खुद बखुद कर लिया जाता है। यानी सिर्फ और सिर्फ एक ऐसी चीज़ नहीं कि हम घर बैठ के भी बहुत सारे नेक आमाल उनके लिए कर सकते हैं, नहीं, इसकी अलग से ताकीद है कि उनकी कब्र के ऊपर जाया जाए। और बाकायदा जो दुआ किसी जगह जाकर कबूल ना हो रही हो वो अपने वालिदैन की कब्र पर जाकर दुआ की जाए, तो बहुत सारी रिवायत में इसकी बड़ी ताकीद आई है और कहा यह गया है कि वालिदैन की कब्र पर जाने की वजह से कैसी दुआ क्यों ना हो वो ज़रूर कबूल हो जाती है। अगर वालिदैन माशाल्लाह हयात हों तो अपने दादा दादी नाना नानी किसी और रिश्तेदार की कब्र पर वहाँ जाके, क्योंकि वो भी सब भी वालिदैन शुमार होते हैं। अच्छा, छठे इमाम ये बात भी बयान करते हैं, फरमाते हैं कि जो शख्स भी हमसे नेकी पर कादिर ना हो उसे चाहिए कि वो हमारे मुहिब्बों और मवालियों के साथ नेकी से पेश आए, उसे बिल्कुल वही सवाब मिलेगा जो हमारे साथ नेकी का सवाब। अच्छा, जो फिर फरमाते हैं छठे इमाम, जो हमारी ज़ियारत की कुदरत ना रखता हो, बहुत से लोगों के वसाइल नहीं होते ज़ियारत पे जाने के लिए, जो हमारी ज़ियारत पे कुदरत ना रखता हो उसे चाहिए कि वो हमारे नेक और मुहिब्बी मुहिब्बों और मवालियों की ज़ियारत करे, हमसे मोहब्बत करने वालों की ज़ियारत करे, उनकी कब्रों पर जाए, हमारी ज़ियारत का खुद बखुद उसको सवाब हासिल हो जाएगा। तो अगर कोई शख्स आइम्मा के रोज़ों की ज़ियारत के वसाइल नहीं रखता है तो उसे चाहिए कि सालेह मोमिनीन के कबूर की ज़ियारत करे, उसे वही सवाब मिलेगा इमाम फरमाते हैं जो कि हमारे रोज़े की ज़ियारत का सवाब है। और यहाँ तक ये बात बयान की गई है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के इमाम अरश आज़म पर हैं, लेकिन उनकी नज़र मुबारक अपनी मजलिस अज़ाम शरीक लोगों और उनकी कब्र की ज़ियारत करने वालों के ऊपर। अगर तो इमाम अरश आज़म पर फाइज हैं लेकिन उनकी निगाह उनकी मजलिस अज़ाम शरीक लोगों के ऊपर है और उनकी कब्र की ज़ियारत करने वालों के लिए। और शहीद दस्ते ग़ैब तो यहाँ तक कहते थे कि असल में इमाम हुसैन और औलाद ज़हरा के कबूर उनके शियों के दिलों में, कि इधर उनका नाम आया और उधर उनकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। अच्छा, अब एक सवाल एक रावी ने इमाम से पूछा और ये दिमाग में एक सवाल भी उठता है, मोहम्मद इब्ने मुस्लिम छठे इमाम से पूछते कि मौला जब हम कब्रों की ज़ियारत के लिए जाते हैं तो क्या ये जो मुर्दे हैं ये इससे बाखबर होते हैं, क्या उनको पता चलता है कि हम उनकी ज़ियारत के लिए आए हुए हैं? इमाम ने फरमाया ई वल्लाही, हाँ खुदा की कसम, वो इस बात इन्नहुम लियालमून बिकुम, वो इस बात से आगाह होते हैं कि तुम उनसे मिलने के लिए आए हो, व यफरहून बिकुम, और वो इस बात से इंतहाई खुशी और फरहत महसूस करते हैं कि तुम उनसे मिलने आए हो, व यस्तानिसून इलैकुम, और वो इस बात से मानूस होकर खुशी हासिल करते हैं, तुमसे मानूस होकर खुशी हासिल करते हैं कि तुम आए हो। वसाइलु शिया में बाकायदा ये रिवायत, और ख़ुद एक रिवायत तो वसीयत करता हूँ और तुम ये बात पल्ले बांध लो खुदा तुमको इसका फ़ायदा देगा, वो क्या है कि कब्रिस्तान की हमसायगी इख्तियार करो, यानी दूसरे अल्फाज में कि कब्रिस्तान अक्सर जाया करो, आखरत को तुम इस बहाने याद रखोगे, दिन में भी चले जाया करो लेकिन ये बात याद रखो बिज़र रात को कब्रिस्तान ना जाया करना, मुस्तदरकुल वसाइल के अंदर रिवायत है। इस बिना पर अक्सर उलमा ने आम मोमिनीन की ज़ियारत कबूर की ज़ियारत को रात के वक्त मकरू करार दिया पैगंबर इस्लाम की, क्योंकि ममानियत थी। अलबत्ता मासूमीन के रोज़ों की ज़ियारत वो तो हर वक्त मुस्तहब है, यानी चाहे रात हो चाहे दिन हो। अच्छा, अब ये सवाल पैदा होता है क्योंकि अपने रिश्तेदार की कब्र पे जाना है, कब जाएं? देखिए वैसे तो हर वक्त जा सकते हैं, यानी किसी भी दिन चले जाएं,
لیکن خاص طور پر پیر کے دن اور جمعرات کے دن ذرا تاکید آئی گی. ایک تاکید جمعے کے دن کی بھی آئی ہے لیکن پیر اور جمعرات کی تاکید بھی. اچھا جو وقت کون سا ہونا چاہیے جانے کے لیے؟ جمعرات کے دن تو عصر کا وقت ہونا چاہیے. عصر کا جو وقت فضیلت ہے وہ ہونا چاہیے, جو آپ کے دماغ میں ہوگا کہ عصر کا وقت فضیلت کب شروع ہوتا ہے. اور ہفتے کے دن بھی تاکید آئی ہے, اور ہفتے کے دن صبح کے وقت جانے کی تاکید آئی ہے. باقاعدہ عروۃ الوثقیٰ کے اندر یہ مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ ہفتے کے دن صبح کو جائے. اچھا کون لوگ جائیں؟ ہماری فقہ کے مطابق مرد اور عورتوں دونوں کے لیے قبرستان جانا مستحب ہے, دونوں کے لیے. البتہ عورتوں میں بس دو احتیاطیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ وہ بے صبری کا مظاہرہ نہ کریں, اور صبر و تحمل کا اگر مظاہرہ کریں تو پھر عورتوں کے لیے جانے کی اجازت ہے. اور دوسری چیز یہ کہ اپنے پردے اور عفت کا مکمل خیال رکھتے ہوئے جائیں. اگر وہاں جا کے بے صبری کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور اس قسم کے کلمات کہے جا رہے ہیں تو پھر عورتوں کے لیے مناسب نہیں کہ وہاں جائیں. لیکن بہرحال جس طریقے سے وہابیوں وغیرہ کا نظریہ ہے, ہمارے فقہ کا یہ نظریہ نہیں ہے. عورتوں کے لیے بھی قبرستان جانا مستحب ہے اور مردوں کے لیے بھی. اچھا قبرستان جا کر کریں کیا؟ تو سب سے پہلی تو چیز یہ ہے کہ قبرستان میں جا کر مردوں کو سلام کریں. سلام کرنے کے بھی کئی طریقے روایات میں بیان ہوئے. السلام علی اہل الدیار من المؤمنین, یہ ایک سلام ہے جو کہ وہاں جا کر مردوں کو کیا جاتا ہے. سلام ہو اس سرزمین کے رہنے والے مومنین پر, خدا تم سے پہلے آنے والوں اور تمہارے بعد آنے والوں پر بھی رحمت نازل کرے, اور انشاءاللہ ہم بھی جلد تمہارے پاس پہنچنے والے ہیں. یعنی یہ جملہ جا کر ان کو مردوں کو مخاطب کر کے کہے. یہ بھی عروا کے اندر باقاعدہ یہ پورا سلام لکھا ہوا ہے کہ مردوں کو کس انداز میں جا کر سلام کریں. اچھا جب قبر کے نزدیک پہنچ جائیں تو اس وقت بھی کیا پوزیشن آپ کی ہونی چاہیے, اس کی بھی خاص بات بتائی گئی. قبر کے قریب بیٹھنا مستحب ہے, کھڑے ہونا بھی البتہ جائز ہے. بیٹھنا مستحب ہے, کھڑے ہونا جائز ہے. اچھا بہتر یہ ہے اور مستحب یہ ہے کہ قبلہ رخ ہو کر قبر کی زیارت کی جائے. اچھا ہاتھ کو قبر کے اوپر رکھا جائے, اور جتنی بھی پڑھنے والی چیزیں وہ قبر کے اوپر ہاتھ رکھ کر پڑھی جائیں. اس کی بڑی تاکید آئی ہے. کیا پڑھیں؟ اب اس کے متعلق بھی بہت ساری باتیں ہیں. ایک تو یہ کہ سورہ قدر کو 7 مرتبہ پڑھنا بہت ہی تاکید رکھتا ہے. سورہ انا انزلناہ فی لیلۃ القدر. 8ویں امام یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ جو مومن بھی قبر کی زیارت کے وقت 7 مرتبہ اس سورہ کو پڑھے گا, پروردگار اس مردے کو اور زیارت کے لیے آنے والے دونوں افراد کو بخش دے گا. 7 مرتبہ جو شخص بھی سورہ قدر کی تلاوت کر دے گا. اچھا دوسری چیز, سورہ قدر کے بعد آیت الکرسی پڑھنا, اس کا بہت ثواب ہے. اچھا اگر کوئی شخص آیت الکرسی کسی بھی مردے کے لیے پڑھ دے تو چاہے وہ مردہ کسی بھی جگہ دفن کیوں نہ ہو, اس کی قبر سے ایک نور ساتے ہوگا اور پروردگار عالم اس قبر کے مردے کو یہ بات بتائے گا کہ یہ آیت الکرسی کا ہدیہ تمہارے پاس فلاں مومن نے بھیجا, اور اس سے اس نے خود بھی بہت فائدہ اٹھایا, اور اس کو اس کے عوض ایک بہت زبردست قسم کا ایک ثواب بھی ملے گا. اور بلکہ یہاں تک کہا جاتا ہے کہ پڑھنے والے کو ہر حرف آیت الکرسی کے بدلے, جو کہ 75 حروف ہیں, خدا ایک فرشتے کو خلق کرے گا ہر حرف کے بدلے, اور جو کہ قیامت تک تسبیح کرتا رہے گا پروردگار کی, اس کو پڑھنے کا ثواب اس آیت الکرسی کے پڑھنے والے قاری کو ملے گا. اچھا یہ جتنی بھی چیزیں ہیں جیسے کہ ابھی میں بیان کر بھی رہا ہوں, سورہ قدر تو 7 مرتبہ پڑھنے کی بڑی تاکید آئی ہے, لیکن اس کے علاوہ جتنی چیزیں ان کو 3-3 دفعہ پڑھنے کی تاکید. آیت الکرسی 3 دفعہ, سورہ الحم 3 دفعہ, اس کے علاوہ یہ جو معوذتین قل اعوذ برب الناس اور فلق, ان کو بھی 3-3 دفعہ پڑھنے کی تاکید ہے. سورہ یاسین کو 3 دفعہ پڑھنے کی تاکید ہے. سورہ ملک کو 3 دفعہ پڑھنے کی تاکید ہے, اور کچھ مفاتی کے اندر بھی کچھ دعائیں. علی خصوص ایک بات اور دماغ میں رہے کہ ویسے تو تمام رشتہ داروں اور احباب کو جانے کی تاکید ہے مومنین کی قبور کے اوپر, لیکن علی الخصوص جو سب سے قریبی ترین دوستوں کو قبر کے اوپر ضرور جائیں. روایت میں ہے پیغمبر اسلام کی, پیغمبر فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ انس مردے کو اپنے قریب ترین دوست کی موجودگی سے ہوتا ہے قبر پر. تو بہرحال یہ ایک چیز دماغ میں رہے تاکہ قریبی دوست اس بات سے غافل نہ ہو.
برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله.